हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपके सामने एक नई प्रेजेंटेशन लेके हाजिर है। और आज का टॉपिक आपकी स्क्रीन पे कॉन्सेप्ट ऑफ सिक्योरिटी एंड ग्लोबलाइजेशन। मैं हूं मोहम्मद नौफल सफ़ान, बिलोंग्स टू सन नौफल्स एकेडमी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए, इंटरनेशनल रिलेशंस का पेपर था वन और साल था 2022। पाकिस्तान के अंदर एस्टीम लेवल का पेपर है, जिसके अंदर पूछा गया कि डिस्कस इन डिटेल हाउ ग्लोबलाइजेशन हैज़ इफेक्टेड द कॉन्सेप्ट ऑफ सिक्योरिटी। तो देखते हैं कि कॉन्सेप्ट ऑफ सिक्योरिटी और ग्लोबलाइजेशन का क्या कनेक्शन है। सबसे पहले ग्लोबलाइजेशन को थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए, इस वक्त आपके स्क्रीन के ऊपर ये एक छोटी सी दुनिया का नक्शा सा नज़र आ रहा होगा। इसको एक कॉमन टर्म के अंदर ग्लोब भी कहते हैं। तो ग्लोबलाइजेशन का मतलब असल ये है कि दुनिया, जो कि इतनी बड़ी दुनिया है, प्लैनेट अर्थ है, वो एक ग्लोब बन के सुकड़ के आपकी टेबल पे आ गया, आपके कमरे के अंदर आ गया है। ग्लोबलाइजेशन, ठीक है जी। तो इन ग्लोबलाइजेशन द वर्ल्ड इज़ कनेक्टिंग कल्चरली एंड इकोनॉमिकली, इवेंचुअली बिकमिंग सिमिलर टू ईच अदर। बस यही इसका डेफिनेशन है कि ग्लोबलाइजेशन के अंदर हो ये रहा है कि पूरी दुनिया कनेक्टेड हो गई है कल्चरली और इकोनॉमिकली। कल्चर एक सेम पैटर्न के ऊपर आता जा रहा है, पूरी दुनिया का एक ग्लोबल कल्चर बनता जा रहा है। और उसके साथ साथ इकोनॉमिकली भी जो है वो दुनिया जो है वो इंटीग्रेट हो रही है। ग्लोबलाइजेशन इज़ द स्प्रेड ऑफ प्रोडक्ट्स, टेक्नोलॉजी, इंफॉर्मेशन एंड जॉब्स अक्रॉस द बॉर्डर एंड कल्चर। जो ग्लोबलाइजेशन है, इसने यकीनन प्रमोट किया है पीस को और सिक्योरिटी को, जो कि इस सवाल का भी हमारा पॉइंट है कि जाहिर सी बात है कि जब ये कनेक्शन हो रहा है तो दरअसल प्रोडक्ट्स का स्प्रेड है, टेक्नोलॉजी का स्प्रेड है, इंफॉर्मेशन का स्प्रेड है और जॉब्स तक का स्प्रेड है अक्रॉस द बॉर्डर। यानी कि अब सरहदें कोई हैसियत नहीं रखती हैं। पाकिस्तान हो, अमेरिका हो, चाइना हो, जापान हो, हिंदुस्तान हो, कोई भी मुल्क है, उसका कल्चर जो है वो एक दूसरे के कल्चर के साथ जो है मिक्स हो रहा है। प्रोडक्ट्स इधर से उधर जा रही हैं, जॉब्स करने के लिए लोग इधर से उधर जा रहे हैं बॉर्डर के। टेक्नोलॉजी अब किसी की मीरास नहीं रही है पूरी दुनिया के अंदर। इसी तरीके से इंफॉर्मेशन, ठीक है जी। तो ये ग्लोबलाइजेशन है। इकोनॉमिक टर्म्स के अंदर देखना ज़रूरी, क्योंकि जो सवाल है इकोनॉमिक टर्म से जुड़ जाएगा कि ग्लोबलाइजेशन इज़ एन इंटरडिपेंडेंसी ऑफ नेशंस अराउंड द ग्लोब। फिर एक बात आ गई कि आज दुनिया जो है ग्लोबलाइजेशन के ज़रिए से एक दूसरे की मोहताज हो गई है। दुनिया जो है वो अब कट नहीं सकती, कोई मुल्क दूसरे मुल्क से कट नहीं सकता, क्योंकि इकनॉमिकली जो है वो इंटरडिपेंडेंट हो गया एक दूसरे का। पेट्रोल की ज़रूरत है हर मुल्क को, पेट्रोल हर जगह नहीं होता। इसी तरीके से जो है वो खाने पीने की चीज़ें हैं वो हर जगह नहीं होती है। टेक्नोलॉजी, बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ हैं जो कि हर मुल्क में हर टेक्नोलॉजी नहीं होती है, तो उसको उसके लिए जो है वो इंटरडिपेंडेंट होना पड़ता है। इसी तरीके से जॉब सर्विसेज हैं, हर मुल्क के अंदर हर तरह के लोग नहीं हैं, स्पेशलिस्ट नहीं है, तो उनको हर मुल्क को दूसरे मुल्क से अब ख़ास किस्म के स्पेशलिस्ट की, एक्सपर्ट्स की ज़रूरत पड़ती है। तो एक यानी कि एक कनेक्टिविटी है, एक इंटरडिपेंडेंसी है। और यही जो है वो कॉन्सेप्ट ऑफ सिक्योरिटी से जाके जुड़ जाता है कि ग्लोबलाइजेशन हैज़ बीन वन ऑफ द मोस्ट सेलिएंट फीचर ऑफ द वर्ल्ड इकनॉमी ओवर द पास्ट सेंचुरी थ्रू बायलैटरल ट्रेड, इंटरडिपेंडेंसी एंड इंटीग्रेशन ऑफ डिफरेंट कंट्रीज इनटू द ग्लोबल मार्केट। अब ये ग्लोबलाइजेशन हो कैसे रही है, यही इस लाइनों के अंदर बताया गया है कि गुज़िश्ता 70-80 सालों में, खुसूसन जंग अज़ीम दोयम वर्ल्ड वार टू के बाद से लेके अब तक जो ये 80 साल तकरीबन बनते हैं, इनके अंदर जो है वो आपने देखा कि किस तरीके से दुनिया जो है वो एक ग्लोब के अंदर सिमट चली है और वर्ल्ड इकनॉमीज़ जो हैं वो किस तरीके से बायलैटरल ट्रेड और इंटरडिपेंडेंसी की तरफ आ गई हैं। यही ग्लोबलाइजेशन का मकसद है। जो ग्लोबलाइजेशन है, इसने यकीनन प्रमोट किया है पीस को और सिक्योरिटी को, जो कि इस सवाल का भी हमारा पॉइंट है कि ग्लोबलाइजेशन ने किस तरीके से सिक्योरिटी और पीस को प्रमोट किया है थ्रू द ग्लोबल ट्रेड एंड इंटरडिपेंडेंसी। तो बात यह है कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन बनी थी, उस वक़्त भी यही दुनिया के इंटेलेक्चुअल्स के था कि दुनिया को जो है वो पीस की तरफ लेके आया जा सके। और इसके लिए उन्होंने जो है वो इंटरडिपेंडेंसी का टूल इस्तेमाल किया था कि लोग, मुल्क जितने भी स्टेट्स हैं, अगर एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट होंगे, एक दूसरे के ऊपर मुनहसर करेंगे, इन्हिसार करेंगे, तो उसकी वजह से होगा ये कि दुनिया के अंदर जो है वो फिर लोग जंग की तरफ नहीं जाएंगे, मुल्क जो है वो आपस में लड़ेंगे नहीं, जंग की तरफ नहीं जाएंगे। इसको हम ग्लोबल ट्रेड कह रहे हैं। ये वर्ल्ड वार टू के बाद से तेज़ी से जो है वो इंक्रीज़ हो रही है और इसके अंदर जो है वो दुनिया भर से मुल्क जो है वो शामिल होते चले जा रहे हैं।
Therefore, the probability of military conflict has decreased due to the globalization. اور ظاہر سی بات ہے اس کی وجہ سے جو ملٹری کانفلکٹ ہے وہ ہر روز کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اب کم سے کم ہوتا چلا جا رہا ہے. اور اس کی ایک مثال آپ کے سامنے جو انٹیگریشن ہے، مارکیٹس کی انٹیگریشن ہے، کامن مارکیٹس جو کریٹ ہو رہی ہیں، اس کی سب سے بڑی ایک بہت کامیاب مثال جو ہے وہ یورپین یونین کا قیام ہے، جہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پورا یورپ جو ہے وہ تقریباً جڑ چکا ہے، ایک انٹیگریٹڈ مارکیٹ کے اندر کنورٹ ہو گیا ہے، جہاں پہ آپ کو جو ہے وہ کامن ویزا نظر آتے ہیں، کامن جو ہے وہ مارکیٹ زونز نظر آتے ہیں، فری ٹریڈ ایگریمنٹس نظر آتے ہیں. تو ایک بہت جو ہے وہ ایک گلوبلائزیشن کا صحیح کانسیپٹ جو ہے وہ یورپین یونین کی صورت میں آپ کو نظر آتا ہے. ورلڈ ٹریڈ ہیز انکریز سنس ورلڈ وار ٹو. کتنی زیادہ انکریز ہے اس وقت؟ 57% جو ہے وہ ورلڈ وار ٹو کے بعد سے اب تک جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہاں 18% اور کہاں 57% ہے. یہ بھی 2021 کی فگر ہے کہ ہاں گلوبل ٹریڈ اس وقت جو ہے وہ 22.3 ٹریلین US ڈالرز کی تک پہنچ چکی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جہاں ہم نے اتنی ساری گلوبلائزیشن کے ایفیکٹ سیکیورٹی کے حوالے سے دیکھے اور اس کے پازیٹیو آسپیکٹس دیکھے کہ گلوبلائزیشن کی وجہ سے نو ڈاؤٹ کہ دنیا کے اندر انٹرڈیپینڈنسی بڑھی ہے، اور اس انٹرڈیپینڈنسی کی وجہ سے آج ملک ایک دوسرے کے اوپر جنگ لاگو کرتے ہوئے، امپوز کرتے ہوئے ڈرتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ جنگ کا خطرہ جو ہے وہ کم ہوا ہے. یہ گلوبلائزیشن کا جو ہے وہ سیکیورٹی یا گلوبل سیکیورٹی کے اوپر جو ہے یہ ایفیکٹ آیا ہے. لیکن دوسری طرف جو ہے وہ اس بات کو بھی ہمیں طے کر لینا چاہیے کہ گلوبلائزیشن کے کیا کوئی نیگیٹو افیکٹس بھی ہیں. تو نیگیٹو افیکٹس بھی موجود ہیں یہاں پہ، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آن دا ادر ہینڈ گلوبلائزیشن آلسو انکریزز دا ڈینجرس of a variety of transnational threats, from weapons proliferation, cyber attacks, ethnic violence, environmental degradation, and the spread of infectious diseases. ظاہر سی بات ہے جب ہم بات کرتے ہیں گلوبلائزیشن کی تو ہم یہ جانتے ہیں کہ گلوبلائزیشن اصل میں انٹیگریشن کا دوسرا نام ہے. دنیا جو ہے وہ سکڑ کے ایک چھوٹی سی گلوب بن گئی ہے. اتنی بڑی پلانٹ ارتھ جو ہے وہ ایسا ہو گیا ہے کہ آج پاکستان میں بیٹھا ہوا شخص کچھ ایسا محسوس کرتا ہے جیسے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے. وہ ساری انفارمیشن یہیں بیٹھے بیٹھے حاصل کر لیتا ہے، اپنی رائے کو بھی اظہار کر دیتا ہے. اور اسی طریقے سے بہت ساری چیزیں آپ دیکھتے ہیں کہ گلوبلائزیشن کی وجہ سے جہاں پہ آپ سروسز کے ایکسچینج کی بات کریں، جہاں انفارمیشن کے ایکسچینج کی بات کریں، جہاں کلچر کے ایکسچینج کی بات کر رہے ہیں، اس نے جو ہے جہاں راستے کھولے ہیں نو ڈاؤٹ کہ سیکیورٹی کے حوالے سے پازیٹیو، تو وہاں نیگیٹو بھی آئے ہیں. اس نیگیٹو کے اندر جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویپن پرولیفریشن ہے. یقیناً جو ہے وہ آج اس گلوبلائزیشن کی وجہ سے یہ چانسز بھی بڑھے ہیں کہ جو ہے وہ دہشت گرد جو ہیں وہ اپنے کارروائی کو زیادہ آسانی سے کر سکتے ہیں. ان کے پاس بھی ٹیکنالوجی جو ہے وہ پہنچ گئی ہے جو ٹیکنالوجی کبھی کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا. سائبر اٹیکس ہو رہے ہیں، انٹرنیٹ کا دور ہے، انٹرنیٹ کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سوشل میڈیا، تو وہاں پہ سائبر اٹیکس آپ کو نظر آتے ہیں. ایتھنک وائلنس ہیں، یعنی کہ قومیت، فرقہ پرستی جو ہے وہ وہاں پہ آپ کو نظر آتی ہے. انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن ہے، نو ڈاؤٹ کہ انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن بھی ہو رہی ہے اس کی وجہ سے. اور اسپریڈ آف انفیکشس ڈیزیزز ہیں کہ جو سروسز کا ایکسچینج میں لوگ ادھر سے ادھر جا رہے ہیں. آج آپ چند گھنٹوں میں جو ہے وہ دنیا کے ایک حصے سے دوسرے حصے میں جاتے ہیں تو وہاں آپ دیکھتے ہیں کہ کس تیزی سے جو ہے وہ اسپریڈ آف انفیکشس ڈیزیز ہے. گزشتہ 2 سالوں میں آپ نے دیکھا 2020، 2021 اور 2022 کہ آپ نے کس طرح سے دیکھا کہ کرونا جو ہے پورے کے پورے دنیا کے اوپر ایک بھوت کی طرح سے جو ہے وہ پوری دنیا کو جو ہے اس نے لپیٹ لیا. اور ایک ایسا لگ رہا تھا اس 2020 2021 کے ہم کوئی جو ہے وہ کوئی سائنس فکشن مووی دیکھ رہے ہیں، حالانکہ یہ بالکل حقیقت تھی. تو یہ ساری کی ساری چیزیں بھی جو ہیں وہ گلوبلائزیشن کا ہی ایک پارٹ ہیں، اور اس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ ہمیں یقیناً جو ہے وہ اس آسپیکٹ کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ سیکیورٹی جو ہے وہ نہ صرف ایک حوالے سے امپروو ہی نہیں ہوئی ہے بلکہ کہیں نہ کہیں سیکیورٹی جو ہے وہ ایٹ رسک بھی آئی ہے. تو یہ میری پریزنٹیشن تھی جس میں میں نے نیگیٹو پازیٹیو دونوں آسپیکٹس کو جو ہے وہ کلیئر کیا. اگر آپ کو میری پریزنٹیشن پسند آئی ہے پلیز لائک اور سبسکرائب کر دیے گا. تھینک یو.